आज पीपीसी पाकिस्तान पीनल कोड का चैप्टर नंबर 2 हम डिस्कस करेंगे। ये चैप्टर है जनरल एक्सप्लेनेशंस का। उर्दू में इसको कहेंगे आम तौजीहात, मतलब आम वजाहतें। तो कुछ टर्म्स हैं जो खास तौर पे पीपीसी में इस्तेमाल होती हैं, उस उसकी सारी वजाहतें यहाँ पे की गई हैं कि आगे पूरे कोड में 511 सेक्शंस हैं। उन 511 सेक्शंस में जो जो ये वाली टर्म्स इस्तेमाल होंगी, वो यहीं पे जो उनकी एक्सप्लेनेशन जो यहाँ पे दी हुई है, वही वहां पे आप इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ये कोड है, एक सब्सटेंटिव लॉ है। तो इसमें मतलब क्राइम पे एफआईआर दर्ज होना, फिर कोर्ट्स में छोटी छोटी बातों पे बहस होती है। तो हर चीज की वजाहत करना इसके लिए बहुत जरूरी है। तो आप ये देखेंगे, मैं साथ साथ आपको बताऊंगा भी कि ये चीजें कहाँ पे इस्तेमाल होती हैं और ये वाली एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत या ये वजाहतें यहाँ पे करने की जरूरत क्या थी। क्योंकि आगे जाके फिर वरना हर कोई अपनी वजाहत करने लग जाता। या तो ऐसा होता कि हर सेक्शंस के साथ जितने भी सेक्शन है, जहां जरूरी होता वहां पे अलग से वजाहत की जाती, तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता। तो उसकी बजाय चैप्टर्स में डिवाइड कर दिया गया है। जैसे चैप्टर्स 2 है, चैप्टर 2 में सारी वजाहतें सार अक्सर वजाहतें कर दी गई हैं। कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जिसमें कुछ इजाफी टर्म्स इस्तेमाल होती हैं, जैसे ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड जो क्राइम्स हैं सेक्शन 299 में, उसमें कुछ उसकी तारीफात दी गई हैं। इस तरह जो भी कुछ चैप्टर्स में अलग से तारीफात भी दी गई हैं, लेकिन ज्यादातर वजाहतें यहीं पे दी गई हैं। और जिस तरह चैप्टर 4 है, चौथा चैप्टर पीपीसी का, उसमें है जनरल एक्सेप्शंस, आम मुस्तस्नियात। कौन कौन सी इस्तिस्ना है पीपीसी में, कौन कौन सी चीजें हैं जो जुर्म नहीं होंगी। तो वहां पे वो सारी बातें बता दी गई हैं, ताकि आगे हर सेक्शन में उसकी डिटेल ना बतानी पड़े। तो इस हवाले से ये बहुत अहम चैप्टर है। खास तौर पे ये आपने चीज मद्देनजर रखनी है, और यहाँ पे बयान करने का मकसद भी ये है, कुछ ऐसे अल्फाज भी आएंगे जो आप आम जुबान में भी इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे आप यहाँ पे डिसऑनेस्टी देख लें, बदयांती जिसको कहेंगे, या जींस देख लें। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली इस्तेमाल क्या है? वैसे तो बदयानत किसी को भी कह सकते हैं, ठीक है, मॉरली भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे खास तौर पे डिसऑनेस्टली का मतलब है जो कोई रॉन्गफुल गेन या रॉन्गफुल लॉस किसी को पहुंचाए। ठीक है, वो उसकी डेफिनेशन दी गई है, हम इसको देख लेते हैं डिटेल से। उसमें कोई माली नफा या नुकसान किसी को देना, ये जरूरी है डिसऑनेस्टी की डेफिनेशन में। आप सिर्फ जाहिरी तौर पे या जुबानी तौर पे किसी को नहीं कह सकते या किसी पे इल्जाम नहीं लगा सकते, क्योंकि आगे जो सेक्शंस हैं उसमें आएगा कि बदयांती से ऐसा किया, धोखाधड़ी से किया, किस तरह किया। तो वहां जब ये अल्फाज इस्तेमाल होंगे, तो उनकी जो वजाहत है यहां से देखनी पड़ेगी, कोर्ट्स में भी यहाँ पे देखी जाती है, और इसी से ही उसको आगे केस को देखा जाता है। किसी के गिल्टी या इनोसेंट होने का सारा दारोमदार इसी की बुनियाद पे होता है। हम स्टार्ट कर देते हैं। ये 6 से लेके 52A तक ये पूरा चैप्टर है। ये वैसे तो ज्यादा बनती हैं, कुछ इसमें से ओमिट भी हो चुकी हैं, हजफ हो चुकी हैं सेक्शंस, तो उनको निकाल के टोटल 44 सेक्शंस बनती हैं। तो आज के लेक्चर में ना सिर्फ इसको समझेंगे, बल्कि इसको आपने मेमोराइज भी करना है। मोस्टली चीजें आसान हैं, अगर आप पहले से लॉ के स्टूडेंट हैं, पुलिस मुलाजिम हैं, या पहले लॉ से आप फेमिलियर हैं, पीपीसी पहले पढ़ी हुई है थोड़ी बहुत आपने, तो ये चीजें आपने मोस्टली आती होंगी। तो आज कुछ निमोनिक्स टेक्निक से और कुछ वैसे इसको आज पूरे लेक्चर में, अगर 44 सेक्शंस एक लेक्चर में आपको याद हो जाएं, तो ये बड़ा फ्रूटफुल होगा आपके लिए। और मोस्टली स्टूडेंट्स, अगर आप तवज्जो से और इंटरेस्ट से ये सुनेंगे और साथ शामिल रहेंगे, तो ये आसानी से आपको याद हो जाएंगी। आप ये सारा पूरा चैप्टर कवर करके उठेंगे, तो बहुत बड़ा एक पोर्शन आपके जहन से उसका बोझ उतर जाएगा तैयारी के हवाले से। सबसे पहले आ जाए सेक्शन 6। सेक्शन 6 जनरल एक्सेप्शन से रिलेटेड है।
اس میں بیسیکلی یہ بتایا گیا ہے کہ اس کوڈ میں جو ڈیفینیشنز دی گئی ہیں وہ کیا ہے؟ سبجیکٹ ٹو ایکسیپشنز. پورا اس کی جو وہ ہے، میں سینٹینس آپ کو پڑھ دیتا ہوں، اس کے بعد پھر آگے اسکرین پہ میں شو بھی کر دوں گا اس کو. اسکرین پہ آپ کے شو بھی ہو جائے گا اور اس کو ہم پڑھ بھی لیتے ہیں. ڈیفینیشن ان دی کوڈ ٹو بی انڈرسٹوڈ سبجیکٹ ٹو دی ایکسیپشنز. کہ اس کوڈ میں، اس پورے مجموعہ میں، پاکستان پینل کوڈ میں جتنی بھی ڈیفینیشنز آئیں گی، جو بھی آگے معاملات آئیں گے، وہ ایکسیپشنز جو ہوں گی، وہ جو پی پی سی کے چیپٹر نمبر 4 میں جنرل ایکسیپشنز میں جو ایکسیپشن دی گئی ہیں، ہر کہیں وہ استعمال ہوں گی. یہ سیکشن دینے کا مقصد یہ ہے کہ ایک چیپٹر 4 پورا آپ اس کو، یہ ویڈیو اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو تھوڑا سا اس کو اوور ویو کر لیں، یہ سیکشن آپ کو صحیح طرح سمجھ آ جائے گی ایک دفعہ جا کے. چیپٹر 4 میں یہ بتایا گیا ہے کہ کب کوئی جرم کرنے کے باوجود جرم نہیں ہوتا. اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جب کوئی بچہ جرم کرے، جب کوئی فاطر العقل شخص جو یہ سمجھتا نہ ہو یہ جرم ہے، وہ کوئی جرم کرے، اور آگے کوئی سیلف ڈیفینس آ جاتا ہے، جب کوئی اپنے سیلف ڈیفینس میں ریئیکٹ کرے تو وہ ایسا کام، کسی کو مطلب کوئی ضرر پہنچانا، کسی کو ایون مرڈر بھی کسی کا کرنا اپنے دفاع کے لیے، وہ بھی جرم نہیں ہے. جو 10 سال سے کم عمر بچہ کوئی کرتا ہے وہ بھی جرم شمار نہیں کیا جاتا. ایسا بندہ جو پاگل ہے، جو سمجھ نہیں سکتا، وہ اگر کوئی جرم کر دیتا ہے تو اس کا جرم بھی جرم شمار نہیں ہوگا. یہ ایکسیپشنز دی گئی ہیں. اس پہ لیکچر بھی آلریڈی ہے، اگر آپ اس کا لیکچر دیکھنا چاہتے ہیں تو یوٹیوب پہ ہے، جنرل ایکسیپشنز کے بارے میں. اور اس سے پہلے آپ تھوڑا سا اس کو اوور ویو کریں اور باقی ترتیب سے آپ اس کو بعد میں دیکھ لیں گے تو سیکشن 6 آپ کو سمجھ آ جائے گا. اب بات یہ ہے یہاں پہ دینے کا، جو سیکشن دینے کا مقصد یہ ہے کہ مثال کے طور پہ ایک مرڈر کی ڈیفینیشن پی پی سی میں آئے گی. آگے مرڈر کی آئے گی، چور کی آئے گی، ڈکیٹی کی آئے گی، ہرٹ کی آئے گی، کسی کو ضرر پہنچاتا ہے، زخم پہنچاتا ہے کسی کو. تو اس کی جب ڈیفینیشن آئے گی تو وہاں پہ جو ساری سیکشنز ہیں 76 سے لے کے 106 تک جنرل ایکسیپشنز کا چیپٹر ہے سارا. تو اس میں ساری جو تفصیلات ہر سیکشن میں الگ الگ نہیں دینی پڑے گی. مثال کے طور پہ کہ اگر کوئی کسی کو جان بوجھ کے کوئی قتل کرتا ہے تو وہ قتل کا مجرم ہوگا، ساتھ لکھنا پڑتا سارا کہ اگر وہ 10 سال سے کم عمر بچہ ہے پھر نہیں ہوگا. اگر کوئی ایسا شخص ہے جس کی ذہنی صلاحیت صحیح نہیں ہے، فاطر العقل شخص ہے، پھر بھی نہیں ہوگا. اگر کوئی اپنے ڈیفینس پہ کرے گا پھر بھی نہیں ہوگا. تو 302 سیکشن ہی اتنی بڑی ہو جاتی کہ اس میں وہ جو سیکشنز ہیں 76 سے لے کے 106 موسٹی کا حوالہ دینا پڑ جاتا. تو ایک یہ سیکشن دینے سے کہ جب بھی آپ نے کوئی جرم دیکھنا ہے، جرم کی ڈیفینیشن دیکھنی ہے، تو چیپٹر نمبر 4 سیکشن 76 سے 106 تک جو ایکسیپشنز ہیں وہ ہمیشہ اس میں رہیں گی. تو سیکشن 6 یہی کہتا ہے. سیکشن 7 کا مطلب ہے، سیکشن 7 کی ہم اس کی پہلے پڑھ لیتے ہیں. Sense of expression once explained. Every expression which is explained in any part of this code is used every part of this code in conformity with the explanation. کہ ایک دفعہ جو اصطلاح استعمال ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، ایک دفعہ ایکسپلین ہو گیا ہے، وہ ہر دفعہ جب بھی وہاں آئے گا وہاں بار بار اس کو ایکسپلین نہیں کیا جائے گا. ایک دفعہ جو بات کہہ دی ہے، جو بات کی وضاحت کر دی ہے، آگے جا کے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہاں پہ یہ مطلب ہو سکتا ہے، اس کا یہ مطلب ہو سکتا ہے، تاکہ کوئی اپنے حساب سے اس کا کوئی مطلب نہ نکال سکے. تو جو وضاحت ایک دفعہ کر دی گئی ہے، مرد عورت کی کر دی گئی ہے، تعداد کی، جنس کی کر دی گئی ہے. آگے ہم پڑھیں گے کہ اس میں جو پروناؤن ہے ہی، ہز، ہم، وہی استعمال ہوگا، شی، ہر وغیرہ استعمال نہیں ہوگا. یہ بتا دیا گیا ہے. تو یہ آگے جا کے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ایک دفعہ کہ اس میں تو شی کا ورڈ استعمال نہیں ہے، استعمال نہیں ہوا. یا نمبر کی ہم بات کریں گے، تعداد کی، پی پی سی میں یہ کہا جائے گا، نمبر سیکشن 9 میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایک دفعہ اس میں پی پی سی میں جہاں واحد کا صیغہ استعمال ہوگا، مطلب کوئی کرتا ہوگا یا جو کوئی شخص کا استعمال ہوگا، وہ صرف واحد کے لیے نہیں ہوگا، وہ جمع کے لیے بھی ہو سکتا ہے.
مثال کے طور پہ جیسے قتل کی ڈیفینیشن ہے کہ whoever commits murder، کہ جو کوئی قتل کا مرتکب ہوگا اس کو فلاں فلاں. میٹنگ ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی. ہم بات یہ کر رہے تھے کہ جس طرح اس میں بتا دیا گیا ہے کہ جہاں پہ واحد کا صیغہ استعمال ہو اس کو جمع بھی لیا جا سکتا ہے، جہاں جمع کا استعمال ہو اس کو واحد بھی لیا جا سکتا ہے. تو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایک دفعہ ایکسپلین کر دیا نا. آگے مرڈر کی، اگر مرڈر کی سزا کی بات آتی ہے کہ whoever commits مرڈر اس کو یہ سزا ملے گی، تو کوئی بندہ یہ سہارا نہیں لے سکتا کہ یہاں تو whoever لکھا ہوا ہے اور یہاں 4 بندوں کے نام قتل میں ایک ہی قتل میں دیے ہوئے ہیں. 4 بندے اگر مل کے کسی کو قتل کریں، چاروں قتل کے اس میں مجرم ہیں، تو چاروں کو سزا ملے گی. اگر یہ وضاحت نمبر میں نہ کر دی جاتی کہ جہاں واحد کا صیغہ ہے، واحد کو مخاطب کیا جائے، تو وہ جمع بھی ہو سکتا ہے. تو کوئی بھی کورٹ میں یہ اعتراض کر سکتا تھا کہ یہاں تو whoever لکھا کہ جو کوئی شخص، ایک بندے کی بات ہو رہی ہے تو 4 بندے کیوں قتل میں نامزد ہیں اور 4 بندوں کو سزا کیوں مل رہی ہے؟ تو اس کی وجہ سے وہ یہ نہیں کر سکتا. باقی جو جینڈر اور یہ ساری چیزیں ہیں یہ بھی اسی طرح ہیں، اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی کہ ایک دفعہ وضاحت کر دی ہے، آگے اسی کو ہی دیکھا جائے گا، ہر کوئی اپنی وضاحت اس میں نہیں کر سکتا. نیکسٹ ہے جینڈر. جینڈر میں تھوڑا سا آپ کو بتایا ابھی جنس کے بارے میں. پی پی سی میں جو ہے جہاں پہ کوئی بھی مرد یا عورت کا ذکر آئے گا وہاں ہی، ہز ہم کی جگہ پہ یہی لکھا جائے گا. ہی ہز ہم ہی لکھا جائے گا، شی ہر وغیرہ نہیں لکھا جائے گا. تو ہی ہز ہم کا مطلب عورت بھی ہو سکتا ہے، مرد بھی ہو سکتا ہے، جہاں بھی پی پی سی میں استعمال ہو. یہ کس کے لیے ہے؟ جو جرم کر رہا ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے. اور مثال کے طور پہ کوئی وکٹم ہے وہ عورت بھی ہو سکتی ہے، ظاہری بات ہے وہاں تو عورت کا ذکر آ جائے گا. مثال کے طور پہ 354 ہے جہاں پہ کوئی عورت کی موڈیسٹی آف وومن کا بات ہو رہی ہے تو وومن کا ذکر اس میں آ سکتا ہے. لیکن جہاں پہ کرنے والے کی بات ہوگی کہ ہی اس کے بارے میں ہوگا کہ ہز ہم کا ورڈ استعمال ہوگا کہ وہ قصوروار ہوگا، اس کو اتنی سزا ملے گی، تو وہ دونوں کے لیے جو ہے مجرم کی حد تک وہ دونوں کے لیے استعمال ہوگا. نیکسٹ ہے نمبر. باقی بھی فار ایگزامپل جینڈر بیس کرائم ہے یا اس طرح کی ساری چیزیں ہیں وہ جنس میں آتی ہیں. باقی ٹرانسجینڈر سے ریلیٹڈ چیزیں بھی تب اتنا زیادہ پی پی سی بنا تھا تب اتنا زیادہ جینڈر کے حوالے سے وہ نہیں تھا، لیکن اب ٹرانسجینڈر اور یہ چیزیں بھی آ گئی ہیں. اس کے لیے ٹرانسجینڈر ایکٹ بھی ہے الگ سے. اس میں باقی اسٹوڈنٹس کو بھی کم آ رہی ہے آواز یا ٹھیک؟ اب ٹھیک آ رہی ہے آواز؟ چلیں اس کو مائک کو میں یہیں پہ پکڑ لیتا ہوں. اچھا، بات یہ ہو رہی تھی کہ ہاں جینڈر بیس جو کرائم ہے اس میں ٹرانسجینڈر ایکٹ بھی الگ سے ہے، باقی ساری وضاحت اس میں دی گئی ہے. ابھی اس کو یہیں تک آپ لوگ دیکھیں. نمبر میں کیا ہے؟ نمبر میں یہ بتایا گیا ہے ابھی میں نے جو وضاحت کی تھی پہلے کہ جہاں پہ واحد کا صیغہ ہو اس کو جمع بھی لیا جا سکتا ہے اور جہاں پہ جمع کا صیغہ ہو اس کو واحد بھی لیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پہ جو میں نے اگزامپل دی تھی اس کو پھر دہرا دیتا ہوں کہ قتل کی سزا میں یہ لکھا ہے کہ whoever commits murder، اس کے آگے اس کی جو بھی سزا بتائی ہوئی ہے. تو whoever کی وجہ سے کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا اگر 4 بندے کسی کو مل کے قتل کرتے ہیں تو whoever میں وہ ایک شخص نہیں آئے گا، چاروں بھی اس کے اندر آ سکتے ہیں. تو اس لیے اس کی وضاحت مین اور وومن. مین اور وومن سے مراد ہے کہ پی پی سی میں مین یا وومن کا ورڈ استعمال ہوگا، بچے کا، بچی کا، بوڑھے کا یا بوڑھی کا ورڈ استعمال نہیں ہوگا. کسی بھی ایج کی، مطلب ایج، کسی بھی ایج کا کوئی بندہ ہو وہ مین ہی شمار ہوگا، چاہے وہ بچہ ہو یا بڑا ہو. باقی اس کے ساتھ آپ وہ دیکھ سکتے ہیں سیکشن 82 83 کہ 7 سال سے 10 سال سے کم عمر بچے کے جو افعال ہیں وہ پہلے 7 سال تھے، اب 10 سال ہو چکا ہے. کچھ اسٹوڈنٹ اس بارے میں پوچھتے ہیں تو یہ امینڈمنٹ ہو چکی ہے، 10 سال سے کم عمر بچے کے افعال کے بارے میں ہے وہ. ٹھیک ہے. 82 83 میں باقی وضاحت اس کی کر دی گئی ہے کہ اتنے سال کی یہ مین وومن
سے مراد یہ بتایا گیا ہے کہ کسی بھی ایج کا کوئی مرد ہو تو وہ مرد ہی اس کو کہیں گے، مین ہی کہیں گے، چاہے 5 سال عمر ہے، 3 سال ایج ہے، یا 70 سال 80 سال ایج ہے. اور عورت بھی چاہے 2 4 5 6 سال کی ہے یا 60 70 80 سال کی ہے، اس کو عورت ہی کہیں گے. لیکن اس کا یہ آپ نے خیال رکھنا ہے، اس ڈیفینیشن کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جو عورت ہے وہ کرمنل بھی اسی وجہ سے اس کو کہہ دیں گے کہ کسی بھی ایج کی اگر عورت، کوئی 5 سال کی 6 سال کی بچی سے کوئی اس طرح کا کام ہو جائے، کوئی جرم ہو جائے، تو وہ بھی ویسے لائبل ہوگی. ایسا نہیں ہے، اس کی وضاحت آگے کر دی گئی ہے 82 83 میں. اس کے ساتھ آپ اس کو ملا کے پڑھ سکتے ہیں اور اس کو سمجھ سکتے ہیں. نیکسٹ ہے پرسن. اچھا، پرسن میں خاص طور پہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ شخص، ویسے تو شخص کہتے ہیں پرسن کو، تو شخص میں صرف مرد عورت ہی شامل نہیں ہیں، بلکہ کمپنی، ایسوسیشن، باڈی آف پرسن، یہ ساری چیزیں بھی شخص کی ڈیفینیشن میں آ جائیں گی. نیکسٹ ہے پبلک. پبلک سے بھی مراد ہے کہ کسی بھی، کوئی اسپیسیفک اس میں ہم نہیں کر سکتے کہ کوئی پبلک سے مراد ہے کہ سارے کے سارے لوگ. اگر کوئی ایسا کیس ہو کہ جس سے پبلک افیکٹ ہو، کوئی ایسا کرائم ہو، تو پبلک میں کوئی چھوٹا ایک گروہ، کمیونٹی، جماعت یا برادری بھی آ سکتی ہے، اور زیادہ بڑا پبلک کا گروپ بھی آ سکتا ہے. سارے بھی مطلب ڈسٹنکشنز نہیں ہوگی کہ اس کو کہیں گے عوام الناس میں، عوام یا عوام الناس، اس کا اردو ترجمہ آپ کر سکتے ہیں عوام الناس. نیکسٹ جو 12 کے بعد 13 حذف ہو چکی ہے. 14 ہے سرونٹ آف اسٹیٹ. سرونٹ آف اسٹیٹ سے مراد ملازم مملکت. ملازم مملکت سے مراد فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ کے اندر جو ملازمین ہیں سارے اس میں فیڈرل سرونٹ آف اسٹیٹ میں آ جائیں گے. اس کی تھوڑی سی وضاحت میں آگے پبلک سرونٹ کے ساتھ کروں گا. ٹھیک ہے، تو پبلک سرونٹ ایک براڈر اس میں ٹرم ہے. ساتھ ہی چلو پبلک سرونٹ کو بھی ہم کر لیتے ہیں. ایک براڈر ٹرم ہے پبلک سرونٹ، اور یہ تھوڑا اسپیسیفک ہو جاتا ہے کہ گورنمنٹ کے ملازمین ہیں ملازم مملکت. اگر کوئی پولیس ملازم ہے، کوئی استاد ہے، تو وہ کس میں آ جائے گا؟ ملازم مملکت میں آئے گا. ٹھیک ہے، اور ملازم، تھوڑا سا یہ بھی ڈفرنس ہے کہ ملازم مملکت عام طور پہ تنخواہ پہ کام کرتے ہیں، اور سرکاری ملازم کے لیے تنخواہ لینا ضروری نہیں ہے. پولیس ملازم یا استاد کے لیے عام طور پہ سرکاری ملازم کہہ دیتے ہیں، لیکن پی پی سی کی ڈیفینیشن کے اکارڈنگ وہ ملازم مملکت کی ڈیفینیشن میں زیادہ ان کو وہ آئے گا. سرکاری ملازم تو ایک براڈر ٹرم ہے، اس کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. باقی جو سرکاری ملازم کی فردر جو چیزیں ہیں، جو 11 اس کی سب سیکشنز ہیں، وہ بھی ہم پڑھتے ہیں جب ہم دفعہ 21 پہ جائیں گے. ایک دو ڈیفینیشنز اور کر لیتے ہیں اس سے پہلے. 15 اور 16 بھی اومٹ ہو چکی ہے، حذف ہو چکی ہے. 17 نمبر پہ ہے گورنمنٹ. آپ نے جب یاد رکھنے ہیں نا کہ کون سی سیکشن ہے اور اس کے آگے کون سی اس کی ہیڈنگ ہے، تو یہ ذہن میں رکھنا ہے. 13 15 16 18 یہ حذف ہو چکی ہیں. کہیں آپ نے ترتیب سے یاد کی ہوں کہ اس سے اگلی جو یہ ہے پبلک سے اگلی ہے گورنمنٹ سرونٹ آف اسٹیٹ، اس سے اگلی ہے گورنمنٹ، اور اس سے اگلی جج ہے درمیان میں، جبکہ آپ اس کو 13 14 15 اس طرح کر لیں. یہ جو حذف ہوئی ہیں یہ اسی میں ہی ہیں، باقی مسلسل چلیں گی. یہ آپ نے خاص طور پہ یاد رکھنی ہے تاکہ آپ کو ہر ایک جو سیکشن نمبر ہے اس کے اگینسٹ اس کی ہیڈنگ صحیح طرح یاد ہو. یہ بات آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے گورنمنٹ. گورنمنٹ سے مراد کوئی بھی اشخاص کا مجموعہ جو ایگزیکٹو گورنمنٹ چلانے کے مجاز ہوں. ٹھیک ہے، جو ایگزیکٹو گورنمنٹ، جو گورنمنٹ کے سسٹم کو چلائیں، وہ گورنمنٹ میں شامل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے جج، اور 20 ہے کورٹ آف جسٹس. اس کو تھوڑا سا آپ نے دھیان سے دیکھ لینا ہے. اس میں تھوڑا سا جو فرق ہے، جج تو ہوگا، جج میں جج بھی شامل ہے
اور جج کے علاوہ کوئی بھی ایسا شخص جو کسی بھی معاملے میں کوئی ڈیفینیٹ ججمنٹ دے سکتا ہو، کوئی حتمی فیصلہ دے سکتا ہو، چاہے وہ سول پروسیڈنگ ہو، کرمنل پروسیڈنگ ہو، کسی بھی فوجداری یا دیوانی معاملے میں کوئی بھی اس کی ہیئرنگ کر کے اس پہ کوئی قطعی فیصلہ دے سکتا ہو، اگر اس پہ اپیل نہ کی جائے تو وہ قطعی شمار ہوگا. ٹھیک ہے، وہ جج کی ڈیفینیشن میں آ جائے گا. لیکن کورٹ آف جسٹس کیا ہے؟ کورٹ آف جسٹس اردو میں اس کو کہیں گے عدالت انصاف. جو مین ڈفرنس ہے وہ فنکشن کا ہے کہ جب کوئی جج یا کوئی بھی پرسن جب ایکٹ جوڈیشلی، جب وہ عدالت انصاف مطلب انصاف دے رہا ہو، اس کے تحت وہ کام کر رہا ہو، تو اس فینومینا کو، اس جگہ کو کیا کہیں گے؟ عدالت انصاف کہیں گے. چاہے وہ بلڈنگ ہے، ایون کہ اگر وہ ورچوئل جیسے ہیئرنگ ہوتی ہیں، جب ورچوئل ہیئرنگ ہو رہی ہوگی تو اس کو بھی عدالت انصاف ہی کہیں گے. مثال، یہ جج ہے بیسیکلی پرسن سے متعلق، کہ ایک پرسن کو ہم جج کہیں گے جو یہ کام کرتا ہے. اور عدالت انصاف کا مطلب ہے کوئی جج بھی ہو سکتا ہے، باڈی آف ججز بھی ہو سکتی ہیں، باڈی آف پرسن بھی ہو سکتی ہیں، جو مل کے کیا کر رہے ہوں؟ ایکٹ جوڈیشلی، جو جوڈیشلی کوئی کام کر رہے ہوں، مطلب کسی کو انصاف دینے کا ایک پروسیس ہے جس میں ہیئرنگ کرنا، ایویڈنس لینا، یہ سارے کام کر رہے ہوں. جب وہ یہ کام کر رہے ہوں تو اس کو عدالت انصاف کہیں گے. ایک شخص ہے، جب وہ عدالت لگا کے بیٹھا ہوا ہے اور یہ کام کر رہا ہے تو اس کو ہم عدالت انصاف کہیں گے. لیکن ادروائز نہیں. اگر کوئی اور کام کر رہا ہو، مثال کے طور پہ وہی جج ہے، وہی جج کسی کیفے بیٹھا چائے پی رہا ہے، تو وہاں پہ سیم بندہ ہے، ایک کمرے میں بیٹھا ہے، اس کمرے کو عدالت انصاف نہیں، کورٹ آف جسٹس نہیں کہیں گے. یا کورٹ روم ہی ہے، جب بریک ہو جائے گی اور وہاں پہ وہ کام نہیں ہو رہا ہوگا تب بھی اس کو کورٹ آف جسٹس نہیں کہیں گے، جب وہاں پہ وہ بیسیکلی فنکشن سے متعلق ہے کورٹ آف جسٹس. ٹھیک ہے، ایکٹ جوڈیشری کا ورڈ اس میں استعمال ہوتا ہے. اس کی بلکہ میں ساتھ ساتھ پڑھ بھی دوں اس کا. سیکشن 20 کورٹ آف جسٹس. The word a court of justice denotes a judge who empowered by law to act judicially alone. جو خود ایکٹ جوڈیشلی عدالت انصاف کے طور پہ کام کرے، اور a body of judges which empowered by law to act judicially as a body when such judge or body of judges is acting judicially. جب وہ اپنے عدالتی طور پہ اپنے اختیارات کا استعمال کر رہے ہوں گے، جو میں نے پہلے وضاحت کر دی ہے وہی اس میں چیزیں آئیں گی. نیکسٹ ہے سیکشن 21 سرکاری ملازم. سرکاری ملازم بڑا اہم سیکشن ہے، اور جنرل ایکسپلینیشن کے چیپٹر میں سب سے جو لینتھی سیکشن ہے وہ یہی ہے، اور بڑا اہم بھی ہے. موسٹلی کوسچنز اس کے سب سیکشنز پہ کوسچنز بن جاتے ہیں. اگر آپ نے باقی کوئی اس طرح کے پیپر دیے ہوئے ہیں، B1 وغیرہ کے پیپر میں بھی کے حوالے سے بھی بڑی اہم سیکشن ہے، تو اس کو تھوڑا ڈیٹیل سے میں ڈسکس کرتا ہوں. کل میں نے پہلے بھی بتایا تھا، تو ابھی دوبارہ اس بارے میں تھوڑی سی ڈیٹیل آپ کو بتا دوں کہ اس میں جو 11 سیکشنز ہیں آپ نے اس کو یاد کیسے رکھنا ہے. تو ایک چھوٹی سی ایک سینٹینس بنایا ہے. ایک تو اس میں پہلا جو سب سیکشن ہے نا وہ حذف ہو چکا ہے. آپ نے دوسرے سے سٹارٹ کرنا ہے، 11 تک جانا ہے، مطلب 10 آپ نے یاد کرنے ہیں. پہلا تو حذف ہے، یہ آپ نے ویسے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے. پبلک سرونٹ میں وہ لوگ شامل ہوں گے جو ان 11 سب سیکشنز میں جو ڈیٹیل دی گئی ہے اس کے مطابق جو ہوں گے وہ سارے پبلک سرونٹ میں آئیں گے، جس میں سے پہلا حذف ہو چکا ہے. آپ ایک سینٹینس ایک دفعہ سن لیں. کمیشنڈ جج عدالت میں جوری اور سالس کے ساتھ قید، جرم، حکومتی مال اور مقامی مال، مقامی مال اور الیکشن دیکھتا ہے. تھوڑا اس کو یاد کر لیں. یہ اس طرح کے سینٹینس پورے میننگ فل تو نہیں ہوتے، لیکن یاد کرنے میں ایک فلو بن جاتا ہے. کیا ہے؟ کمیشن جج عدالت میں جیوری اور سالس کے ساتھ. ایک کمیشنڈ جج ہے، وہ عدالت میں کمیشن مطلب کمیشن کے ذریعے آیا ہوا، وہ ایکچولی کمیشن کے ذریعے آیا ہوا نہیں ہے، لیکن اس سینٹینس کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. کمیشنڈ جج عدالت میں کس کے ساتھ مل کے؟ جیوری سالس کے ساتھ، جیوری کے ساتھ اور سالس کے ساتھ مل کے کیا کرتا ہے؟
कैद, जुर्म, हुकूमती माल, मकामी माल और इलेक्शन को देखता है, ये वाली चीजें देखता है। कैद, ठीक है, जुर्म, हुकूमती माल, मुकामी माल और इलेक्शन को देखता है। इसको आप कर लें, इससे आपके सेक्शन सारे क्लियर हो जाएंगे। पहला तो हजफ हो चुका है, मैंने यहां पे लिखा है। दूसरा कमीशन हमने इसलिए लफ्ज इस्तेमाल किया कि दूसरे सेक्शन में यह बताया गया है, इस वर्ड से आपने पूरा सेंटेंस लेना है बेसिकली। तो कमीशन से मुराद है पाकिस्तान की जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, ठीक है, उसमें जो कमीशनड ऑफिसर हैं, वो फोर्सेस चाहे नेवी है, एयरफोर्स है, आर्मी है, इन सब के जो कमीशनड ऑफिसर हैं सारे, वो भी सरकारी मुलाजम हैं। एवरी जज, हर एक जज भी सरकारी मुलाजम है, ठीक है। 4 नंबर पे क्या है? कोर्ट ऑफ जस्टिस, जो भी हमने कहा, कोर्ट ऑफ जस्टिस जो क्या हो, किसी मामला की तहकीक कर रहा हो, इंक्वायरी कर रहा हो, हियरिंग कर रहा हो, चाहे वो जो हमने पहले डेफिनेशन में पढ़ा, ओथ ले और एविडेंस ले, ये सारे काम, वो भी कोर्ट ऑफ जस्टिस भी सरकारी मुलाजम उसको कहेंगे। ज्यूरी, असेसर, पंचायत जब वो काम कर रहा हो तो ज्यूरी में ये है, उसको भी सरकारी मुलाजम कहेंगे। नेक्स्ट है आर्बिट्रेटर, सालस, ठीक है, हर एक सालस को भी हम सरकारी मुलाजिम कहेंगे जब वो किसी कोर्ट ऑफ जस्टिस या किसी अथॉरिटी की तरफ से काम कर रहा हो, तो उसको भी सालस कहेंगे। नंबर 7 पे है कैद। कैद से आपने क्या याद रखना है? कोई शख्स ऐसे ओहदे पे फाइज हो जो वो किसी को कैद में रखने या कैद करने या कैद में बरकरार रखने का जिसके पास इख्तियार हो, वो भी सरकारी मुलाजम है। ऐसा शख्स जिसका ये काम हो कि जराइम की रोकथाम करे, ठीक है, जराइम को रोके, वो शख्स भी सरकारी मुलाजम होगा, ठीक है, जराइम को रोके, इंसाफ दिलाए, वो बाकी चीजें आप इससे याद कर सकते हैं। हुकूमती और मकामी माल, इसमें बाकी सेम है, सिर्फ ये फर्क है कि सेक्शन 9 में है कि कोई जो गवर्नमेंट माल का जो गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई महसूल, मतलब टैक्स नाफिज करे, उसकी कलेक्शन करे, ये सारे काम जो गवर्नमेंट माल से रिलेटेड अगर करे, जो गवर्नमेंट से रिलेटेड हो, तो सेक्शन 9 में ये वजाहत की है, वो भी सरकारी मुलाजम है। मकामी माल में आ जाता है कोई विलेज, कस्बा, गांव से रिलेटेड कोई इस तरह की कलेक्शन करे, महसूल, टैक्स और ये वाली सारी जिम्मेदारियां जो 9 में बताई गई हैं, तो इसलिए इसको मकामी कह दिया, ठीक है। कोई किसी तंजीम की तरफ से, मकामी गांव या कस्बा की तरफ से। और नंबर 11 पे है इलेक्शन। इलेक्शन से मुराद जो कोई इंतखाबी फरिश्ते तैयार करे, इलेक्शन कंडक्ट कराए या इस तरह की जो जिम्मेदारी निभाए, वो भी सरकारी मुलाजम होगा। तो इस सेंटेंस से आपने इसके 11 सब सेक्शन याद रखने, जिसमें पहला हजफ हो चुका है, कमीशन जज, अदालत में ज्यूरी, सालस, अदालत में ज्यूरी और सालस के साथ कैद, जुर्म, हुकूमती माल, मकामी माल और इलेक्शन को देखता है। इससे आप एक एक वर्ड मिल जाएगा, बाकी सेंटेंस आप बना सकते हैं, तो ये पूरा सेक्शन आपका क्लियर हो जाएगा। समझ लें 9 सब सेक्शन भी इसकी साथ शामिल है। मूवेबल प्रॉपर्टी, कोई भी मासवाए जमीन के और जमीन के साथ मुस्तकिल जो चीजें अटैच हैं, उनके अलावा जो बाकी चीजें हैं सारी, वो मूवेबल प्रॉपर्टी होंगी। कुछ चीजें ऐसी हैं जो मूवेबल प्रॉपर्टी नहीं होती, लेकिन जब उन्हें इससे अलग कर लिया जाता है तो वो मूवेबल प्रॉपर्टी बन जाती हैं। ये जो सेक्शन है 33 तक, इसको भी अभी याद करने की एक मैं टेक्निक नीचे लिखी हुई है, इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं, फिर इसको याद करने का बता दूंगा, अभी सिर्फ सुन लें। रॉन्गफुल गेन और लॉस, सेक्शन 23। रॉन्गफुल गेन या रॉन्गफुल लॉस से मुराद है, इसकी डेफिनेशन में पढ़ देता हूं आपको। रॉन्गफुल गेन इज गिवन बाय अनलॉफुल मीन ऑफ प्रॉपर्टी टू विच अ पर्सन गेनिंग इज नॉट लीगली इंटाइटल्ड, ठीक है। ये रॉन्गफुल गेन है कि जिसका वो हकदार नहीं था वो ऐसा माल या ऐसी प्रॉपर्टी अपने पास रखे। रॉन्गफुल लॉस इज लॉस बाय अनलॉफुल मीन्स ऑफ प्रॉपर्टी टू विच द पर्सन लूजिंग इट्स
लीगल इंटाइटल्ड। नाजायज नुकसान से मुराद ऐसा नुकसान है जो गैर कानूनी जराए से ऐसे माल के मुतल्लिक हो जिसका नुकसान उठाने वाला शख्स कानूनी तौर पे हकदार हो। मतलब जो कानूनी तौर पे हकदार हो और उसको महरूम कर दिया जाए, रॉन्गफुल लॉस हो जाएगा। और जो कानूनी तौर पे हकदार ना हो और वो माल हासिल करे, वो रॉन्गफुल गेन हो जाएगा, नाजायज फायदा या नाजायज नुकसान। नेक्स्ट आ जाए डिसऑनेस्टी। डिसऑनेस्टी बदयांती से, इसका पहले भी मैंने हवाला दिया था। जो कोई शख्स बदयांती से किसी दूसरे शख्स को रॉन्गफुल गेन पहुंचाए या रॉन्गफुल लॉस पहुंचाए, मतलब ये दोनों काम करे। मतलब किसी ऐसे शख्स को महरूम कर दे उस चीज से जिसका वो हकदार हो, या किसी शख्स को, या खुद ऐसी चीज ले ले जिसका वो हकदार नहीं है, तो वो काम जो उसने किया, इसका मतलब है कि उसने वो बदयांती से किया, वो डिसऑनेस्टी की डेफिनेशन में आ जाएगा। फ्रॉडुलेंटली, फ्रॉडुलेंटली का मतलब है फरेब से, धोखे से। फरेब और धोखे का मतलब है कोई काम जब वो धोखा देने की नीयत से कोई काम करे, धोखा देने की नीयत उसकी हो, धोखा देने की नीयत से काम करे, तो फ्रॉडुलेंटली उसको कहा जाएगा। इन दोनों में डिफरेंस ये है डिसऑनेस्टी में और फ्रॉडुलेंटली में, कि डिसऑनेस्टी में कोई ना कोई फिजिकल माल होता है, फिजिकल प्रॉपर्टी होती है जिसके मुतल्लिक उसको रॉन्गफुल गेन या रॉन्गफुल लॉस पहुंचाया जाता है किसी को। और जो ये है डिसऑनेस्टी, फ्रॉडुलेंटली, फ्रॉडुलेंटली में लाजमी नहीं है कि कोई फिजिकल माल से महरूम किया जाए, या रॉन्गफुल गेन या रॉन्गफुल लॉस हो, ऐसा जरूरी नहीं है। इसमें सिर्फ धोखा देना भी शामिल हो सकता है। पीपीसी में इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग एग्जांपल दी हुई है कि अगर कोई शख्स कोई 50 रुपए की चीज लेके आता है और अपनी बीवी को ये कहता है कि मैं 500 रुपए की लेके आया हूं, तो ये भी फ्रॉडुलेंटली फ्रेब की डेफिनेशन में आ जाएगा। सेक्शन 26 है रीजन टू बिलीव। रीजन टू बिलीव का मतलब एतकाद की मकूल वजह। ये डेफिनेशन देने का ये मकसद है कि जब कभी फॉर एग्जांपल बीइंग अ पुलिस ऑफिसर, या आप किसी शख्स को, कोई शख्स भाग रहा है उसके पीछे और उसके हाथ में कोई खंजर है, चाकू है, और पीछे एक बंदा है जो जख्मी हालत में पड़ा हुआ है, और आप उसको जबरदस्ती रोकते हैं और उसको रोकने के लिए फोर्स इस्तेमाल करते हैं, और कल को वो अदालत में जाके कह दे कि इसने क्या किया, मेरा नाजायज तौर पे मुझे रोका, या इसने मुझे अपने पास रखा हब्से में, जबकि आपने तो उसको पकड़ के इसलिए अपने पास बिठाया कि मैं इसको कानून के हवाले करूं, ये फलां बंदे को जख्मी करके आ रहा है, लेकिन वो कहे कि इसने मुझे हब्से बेजा में रखा। ये भी एक जुर्म है ना, किसी को आप जबरदस्ती अपने पास रोक के बिठा लेते हैं, उसको जाने नहीं देते, ठीक है। तो या वो कहे कि इसने मुदाखलत बेजा की, तो आप इस पे उसकी रीजन टू बिलीव देना आपकी जिम्मेदारी है कि इस वजह से मैंने यकीन किया, मेरे एतकाद की वजह यह थी कि मैंने पीछे एक बंदे को जख्मी भी देखा, इसके हाथ में मैंने चाकू या खंजर भी देखा। या एक बीइंग अ पुलिस ऑफिसर, आप किसी जगह पे तलाशी लेना चाहते हैं, ठीक है, तलाशी आप लेते हैं वहां पे, और उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन, ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आपको मिली है, तो आप फिर कोर्ट में अगला अगर बंदा एतराज करेगा तो आप ये बताएंगे कि मेरी रीजन टू बिलीव ये थी कि मैंने ये देखा फलां जगह, मैंने सीसीटीवी में ये वीडियो देखी कि ये बंदा ऐसा ही बिल्कुल बैग लेके अपने घर में जा रहा था जो जिसकी चोरी की कंप्लेन मेरे पास है। तो ये मेरी रीजन टू बिलीव ये थी इसकी तलाशी लेने की, इसके घर की तलाशी लेने की, कि मैंने वो वीडियो देखी। तो इसको रीजन टू बिलीव कहेंगे। उम्मीद है इससे आपको समझ आ गई होगी। प्रॉपर्टी इन पोजेशन ऑफ वाइफ, क्लर्क और सर्वेंट, सेक्शन नंबर 27। ऐसी प्रॉपर्टी जो वाइफ के पोजेशन में हो, आपके क्लर्क, मुंशी, कैशियर के पोजेशन में हो, या आपके सर्वेंट के पोजेशन में हो, वो प्रॉपर्टी आपके पोजेशन में ही शुमार की जाएगी। मिसाल के तौर पे कोई इस तरह का केस होता है कि कोई कैशियर है, वो शाम को आप सारा दिन जो सेल हुई है उसकी किसी कोई पेमेंट पे अगर वो क्लेम करता है, तो आप एग्रीमेंट दिखा सकते हैं कि इसको मैंने एज कैशियर रखा है और ये मेरे जो सेल है उसको कलेक्ट करता है और ये सारी मलकियत मेरी ही है।
تو اسی طرح بیوی اور سرونٹ کا بھی یہی ہوگا. اس سے ریلیٹڈ آگے بھی چیزیں مزید آئیں گی. جس طرح اگر آپ حدود لاز دیکھتے ہیں تو عام طور پہ یہ جو بیوی پہ اور سرونٹ پہ اور کلرک کیشیئر منشی وغیرہ پہ عام طور پہ حد نہیں لگتی. اگر وہ والا مال چوری کرے، ایک اس میں یہ سیکشن بھی ہے، اگر پہلے سے ہی اس کے قبضے میں تھا وہ اس کو وہ کر لیتا ہے، وہ چوری کی تذیر کے تحت تو مجرم ہوگا، حد اس پہ نہیں لگے گی. یہ آگے مزید اس کی وضاحتیں یا آگے جو ورڈ استعمال ہوگا آپ اس کو وہ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہے کاؤنٹر فیٹ، سیکشن نمبر 28. کاؤنٹر فیٹ کہتے ہیں تلبیس یا جال سازی کو. اب ان میں فرق یہ ہے کہ اس میں تو ہے ڈس آنیسٹی میں کہ وہ بددیانتی سے کیا کرے، رانگ فل گین یا رانگ فل لاس پہنچائے. جی کاؤنٹر فیٹ پہ ہم بات کر رہے تھے کہ اس میں بددیانتی ڈس آنیسٹلی میں جو آتا ہے وہ ہے کہ بددیانتی سے ناجائز فائدہ یا نقصان پہنچانا. فراڈولنٹلی بھی آپ نے دیکھ لیا، فریب سے کرنا. اور کاؤنٹر فیٹ بھی ملتی جلتی ٹرم ہے اس سے، یہ ہے جال سازی. آگے پی پی سی میں فردر کافی ساری سیکشنز ہیں اس کے متعلق، اس میں مزید آپ کو وضاحت ہو جائے گی فراڈولنٹلی میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں. کوئی شخص کوئی ایسی چیز تیار کرے یا جس کی ریزمبلنس کسی چیز سے دینے کی کوشش کرے، کوئی پرائز بانڈ ہے، کوئی نوٹ ہے، کوئی ایسا لیگل ڈاکومنٹ تیار کرے کسی کو یہ دھوکہ دینے کے لیے کہ سیم یہ وہی چیز ہے، اس کی ریزمبلنس کرے، تو وہ کاؤنٹر فیٹ کے تحت آ جائے گا. کوئی ایسا بیسیکلی ہے تو یہ بھی دھوکہ دینا، لیکن ایسی چیز میں کسی چیز کو ایز اٹ از وہ کرنے کے لیے، کسی کو ڈسپشن کے لیے ریزمبلنس بالکل اس چیز کی دے، بھو بھو ویسی مشابہت دے، تو یہ کاؤنٹر فیٹ کے تحت آ جائے گا. نیکسٹ ہے ڈاکومنٹ. ڈاکومنٹ دستاویز کو کہتے ہیں. The word document denotes any matter expressed or described on any substance, mean, letters, figure, marks, or more than one of those means intended to be used or which may be used as evidence of that matter. دستاویز سے مراد ہے کوئی بھی تحریر جو کسی بھی میٹر پہ لکھی ہوئی ہو، کسی بھی مادی چیز پہ لکھی ہوئی ہو، چاہے وہ کسی پیج پہ ہو، پتھر پہ ہو، لکڑی پہ ہو، پتوں پہ ہو، کپڑے پہ ہو، کسی بھی مادی چیز پہ جس پہ لکھا جا سکتا ہے اس پہ لکھی ہوئی ہو. اور لکھی ہوئی کس چیز سے ہو؟ وہ کسی زبان میں لکھی ہوئی ہو سکتی ہے، مطلب الفابیٹ ہر زبان کے، انگلش کے الفابیٹ، اردو کے الفابیٹس، چائنیز، جرمن، کسی بھی زبان کے الفابیٹس ہو سکتے ہیں، سمبلز ہو سکتے ہیں، کوئی بھی نشان ہو سکتے ہیں. مطلب مثال کے طور پہ کوئی نقشہ ہے، وہ بھی ایز دستاویز استعمال ہو جائے گا جس میں ڈائریکشن کے لیے مختلف سمبلز بنائے ہوئے ہیں، یا فگرز کے ذریعے یا سمبلز کے ذریعے یا کسی بھی یا نمبرز، ہنسوں کے ذریعے نمبرز بھی لکھے ہوئے ہوں، مطلب کوئی کوڈ ہوں جس کو ڈی کوڈ بھی عام طور پہ ہوتا ہے نا کہ ایک الفابیٹس کو نمبر میں بھی ڈی کوڈ کر لیا جاتا ہے. تو اس طرح کی بھی کوئی چیز ملتی ہے جس کو ڈی کوڈ کیا جا سکے، یا جو ایسی چیز جو عدالت میں بطور ایویڈنس کے طور پہ پیش ہو سکتی ہو یا پیش ہو، وہ سارا جو بھی وہ چیز ہوگی اس کو ڈاکومنٹ میں شمار کریں گے، دستاویز میں شمار کریں گے. مطلب کسی بھی میٹر پہ لکھی ہوئی ہو، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. اور دوسرے نمبر پہ کیا کہ وہ کسی بھی ذریعے سے، کسی بھی زبان میں، کسی الفابیٹس میں، نمبر میں، ہنسوں میں، سمبلز میں، ڈائیگرام میں، کسی چیز میں بھی ہو، وہ لکھی ہوئی ہو اور بطور ایویڈنس جو یوز ہو سکتی ہو، اس کو ڈاکومنٹ کہیں گے، دستاویز کہیں گے. سیکشن 30 ڈاکومنٹ سے ہی ریلیٹڈ ہے. ایسا سیکشن 30 کیا ہے؟ ویلیویبل سیکورٹی، کفالت المال. کفالت المال مطلب یہ بھی ایک ڈاکومنٹ ہی ہوتا ہے. ایسا اس کی ڈیفینیشن میں پڑھ دیتا ہوں، پھر ڈیٹیل اس کی بتاتا ہوں. Valuable security, section 30 PPC. The word valuable security denotes a document which is proved to be or documents whereby any legal rights is created, extended, transferred, registered, exhausted, or released, or whereby any person acknowledges that he lies under the legal ability or has not a certain right.
کوئی بھی ایسی دستاویز، ایسا ڈاکومنٹ جو یہ ظاہر کرتی ہو جس کے ذریعے کوئی قانونی حق پیدا کیا جا سکتا ہو، ختم کیا جا سکتا ہو، ٹرانسفر کیا جا سکتا ہو، کوئی قانونی ذمہ داری پیدا کی جا سکتی ہو، تو یہ سارا کس میں آ جائے گا؟ کفالت المال میں آ جائے گا. ٹھیک ہے. جس طرح کوئی بل آف ایکسچینج کی پشت پہ لکھ دیتا ہے، کوئی چیک، کوئی رجسٹری کسی چیز کی، ایک مطلب حق کوئی پیدا کرنا، کوئی کسی کے نام پہ ایک ڈاکومنٹ بنا دیا ہے رجسٹری کے، وہ آنر ہے اس چیز کا، اور پھر کیا ہے، اس کو وہ ٹرانسفر بھی آگے کر سکتا ہے، کسی دوسرے کو بیچ سکتا ہے. ٹھیک ہے. کوئی لیگل لائبلٹی پیدا کی جا سکتی ہے، کوئی بھی اس طرح کی چیز جو یہ ساری چیزوں میں استعمال ہو سکتی ہے، وہ کفالت المال میں یا ویلیوبل سیکیورٹی کی اس میں آئے گا. اچھا، نیکسٹ اسی دستاویز سے متعلق ہے ول، وصیت. وصیت ایک ایسا ڈاکومنٹ ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی جس کو وصیتی دستاویز کے طور پہ استعمال کیا جا سکے. ٹھیک ہے. کوئی بھی وصیتی ڈاکومنٹ، اس کو سیکشن 30 سے ریلیٹڈ ہے. نیکسٹ ہے سیکشن 32، ورڈز ریفرنگ ٹو ایکٹس، words referring act omission. Section 32, words referring to acts include illegal omissions in every part of this code except where a contrary intention appears from the context. Words which refer acts done extend also illegal omission. مطلب اس مجموعہ میں جہاں بھی ورڈ ایکٹ آئے گا کہ کوئی کام کرنے پہ کسی کی لائبلٹی بتائے گا، وہاں پہ اومیشن بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. آگے ایکٹ اومیشن کی ڈیفینیشن بھی آئے گی کہ مطلب اگر کوئی جرم بتایا گیا ہے کہ یہ کرنا جرم ہے، کچھ نہ کرنا بھی جرم ہو سکتا ہے. اگر کوئی بندہ کچھ کرنے کے لیے لیگلی باؤنڈ ہے، وہ بھی جرم، اور نہ کرے وہ بھی جرم ہے. اور اگر کوئی چیز جو لیگلی منع ہے کرنے کے لیے وہ کرے، وہ بھی جرم ہے. مطلب ایکٹ بھی جرم ہو سکتا ہے، اومیشن بھی جرم ہو سکتی ہے. تو بیسیکلی اس میں یہ بتانے کا مقصد ہے کہ افعال سے متعلق الفاظ میں غیر قانونی ترک فعل بھی شامل ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے ایکٹ اور اومیشن. یہ میں نے ابھی ڈیٹیل اس کی اس میں بتا دیا ہے کہ ایکٹ سے مراد کوئی بھی فعل ہے، اور کہ کوئی کام جو ایکٹس ڈینوٹس the word acts denote as well as series of act as a singular act. The word omission denotes as well as series of omission as singular omission. کہ مطلب ایکٹ میں وہی چیزیں کہ کوئی ایسا کام جو لیگلی کرنے کا، لیگلی اس وہ منع ہے اور وہ کرے، اور وہ ایکٹ میں آ جائے گا، اور جو لیگلی باؤنڈ ہو اور نہ کرے وہ اومیشن میں آ جائے گا، ترک فعل میں آ جائے گا. تو اس میں فعل اور ترک فعل کی، کچھ کام کرنا یا نہ کرنا، اس کی ڈیفینیشن اس میں بتائی ہوئی ہے. تو یہ سیکشن 33 تک ہو گیا. اب تھوڑی سی زیادہ سیکشن سے آئی ہیں اور ترتیب سے آئی ہیں. اس کے لیے بھی ایک سنٹینس آپ کو میں بتاتا ہوں، یہ یاد کرنے کے لیے. امید ہے کہ وہ آپ کو یاد ہو گئے ہوں گے. اس کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. اس کا ہم نے ایک بنایا ہے کہ مال ناجائز بددیانتی، فریب یا اعتماد دلا کر بیوی کو جعلی دستاویز کفالت مال بنا کر وصیت کرنا. یہ سنٹینس تھوڑا سا آپ یاد کر لیں. یہ والی سیکشن جو 22 سے لے کے 33 تک 11 سیکشنز آپ کو اس میں یاد ہو جائیں گی. تھوڑا سا دوبارہ دیکھیں کہ مال ناجائز کو، مطلب ناجائز مال کو بددیانتی یا فریب سے یا اعتماد دلا کے، اس نے اپنی بیوی کو ناجائز مال سمجھ لیں دیا ہے، بددیانتی یا فریب سے دیا ہے یا اعتماد دلا کر دیا ہے. کس طرح؟ جعلی دستاویز کو کفالت مال بنا کر. دستاویز کب کفالت المال بنتی ہے؟ جب اس سے کوئی قانونی حق پیدا کیا جائے، ٹرانسفر اور وہ ساری چیزیں آپ نے پڑھی ہیں. جعلی دستاویز کو کفالت المال بنا کر، ڈاکومنٹ ہی کفالت المال بنتا ہے، بنا کر وصیت کرنا. کرنا بھی ایک لفظ لکھ لیں، اس سے بھی اچھا. اس سے آپ یاد کیسے رکھیں گے
माल माल माले नजायज जो लिखा है ना, माल का से आप रखेंगे माले मनकूला, मूवेबल प्रॉपर्टी याद रखेंगे। नजायज से नजायज फायदा या नुकसान। बददयानती से डिसऑनेस्टली, सेक्शन 24 है। 22 तरतीब से आप सेक्शन इसमें लिख देंगे, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32। ठीक है, 32, 33 इसी से ही आप याद रख लेंगे। ये नजर आ रहा है ना नीचे, ये 32 और 33 है। यहां पे ये नहीं नजर आ रहा मेरा ख्याल, इसको यहां पे लिख देता हूं, 32, 33। अच्छा, अब आपने इसे याद रखना है, माले नजायज को, माले नजायज बदयानती या फरेब से या एतमाद दिला के अपनी बीवी को जाली दस्तावेज कफालतुल माल बनाकर वसीयत करना। माले मनकूला नजायज, नजायज फायदा नुकसान। बदयानती डिसऑनेस्टली 24, फ्रेडुलेंटली फरेब 25, और जो है रीजन टू बिलीव एतमाद या एतकाद, एतमाद से आ जाएगा 26, रीजन टू बिलीव। 27 है बीवी, क्लर्क या सर्वेंट। बीवी के वर्ड से ही आप इसको याद रख लें, बीवी, क्लर्क या सर्वेंट को। जाली से मतलब क्या है, जालसाजी, तलबीस, काउंटरफीट। इंग्लिश में वर्ड आपने इसके याद रखने हैं, इंग्लिश को खासतौर पे आपने देखना है। नेक्स्ट है दस्तावेज, डॉक्यूमेंट हो गया। कफालतुल माल, सेक्शन 30, वैल्यूएबल सिक्योरिटी। और बनाकर वसीयत, वसीयत क्या है, विल, सेक्शन 31। करना से मैंने दो सेक्शंस बनाए हैं और कोई माइंड में नहीं आ रहा था। करना वैसे कहते हैं फेल, कोई भी काम करना उसको फेल कहते हैं ना, करना। तो करना से आपने फेल याद रखना है। तो फेल, करके फेल से रिलेटेड ही 32 और 33 दोनों सेक्शन हैं। वर्ड रेफरिंग टू एक्ट ओमिशंस के, जो एक्ट के लिए होंगे वो ओमिशंस के लिए भी होंगे, और उसमें 33 में डेफिनेशन है एक्ट और ओमिशन की। तो फेल से आपने याद रखना है, 32 और 33 दोनों फेल से मुतल्लिक ही हैं, करने से मुतल्लिक हैं। तो 33 तक आपने इस तरह याद कर लेने हैं। ठीक है, माले नाजायज को अब माले नजायज बदयानती, फरेब या एतमाद दिलाकर बीवी को जाली दस्तावेज कफालतुल माल बनाकर वसीयत करना। ये वर्ड आप याद कर लें। थोड़ा सा शायद आपको सेंटेंस याद करने में कुछ हो, लेकिन इन सब इसके सेक्शंस को और आगे इनकी सेक्शन नंबर और दफा को याद करने से ज्यादा फिर भी आसानी से आपको याद हो जाएगा। और जो हमारा 44 सेक्शन का जो इतना बड़ा बोझ है, एक ये सेंटेंस है, ये सेंटेंस याद करने से आपको थोड़ा सा होगा कि ठीक है, मैं 21 तक मुझे याद है चीजें, 21 से आगे मैं ये याद किया हुआ है, ये मेरे माइंड में आ गए, उससे आगे फिर आगे पढ़ने की कोशिश करते हैं, वो भी चीजें होपफुली आपको तैयार हो जाएंगी। आज कोशिश मैं करता हूं कि इसको सबको हम वाइंड अप कर लें, सारी सेक्शंस को। यहां तक कोई क्वेश्चन है तो पूछें, आगे स्टार्ट करते हैं। माइक आपके ओपन है, आप माइक ओपन करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं, फिर उसको आप बंद करते हैं। नेक्स्ट है सेक्शन 34। मुश्तरक नियत। सेक्शन 34 है एक्ट डन बाय सेवरल पर्सन इन फर्दरेंस ऑफ कॉमन इंटेंशन। When a criminal act is done by several persons in furtherance of the common intention of all, each such person is liable for the act in the same manner as if were done by alone. अगर कोई काम एक से ज्यादा लोग कोई काम
मुश्तरक नियत में करें, ठीक है, एक से ज्यादा काम कोई उनकी नियत मुश्तरक हो तो उनमें से हर एक इसी तरह मुजरम होगा जैसे वो अकेले उसने ये काम किया। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी को कत्ल करने की सजा मौत है तो 4 या 5 लोग मिलके एक ही नियत से कोई वो काम करते हैं, या कोई किसी घर में डकैती करने की वो नियत बनाते हैं या रॉबरी करने की नियत बनाते हैं, तो जो जो बंदे उसमें मतलब उन्होंने नियत कर ली, इकट्ठे गए हैं, अब जाके घर में वो एक बंदे ने या उससे कोई चीज जो छीनी है वो एक बंदे ने छीनी है, लेकिन जो बाहर देख रहा था, जो उस पे असला तान के खड़ा था, या जो बाकी सवारी उसकी स्टार्ट करके खड़ा था कि हम लेके भागेंगे इस पे, वो सारे एक जैसे ही मुजरिम होंगे। कोई ये नहीं कह सकता कि असल में छीने तो इसने थे, मैं तो सिर्फ इनको लेके आया हूं। तो अगर उनका ये पता चल गया कि नीयत उनकी मुश्तरक है तो सब के सब एक जैसे कसूरवार होंगे। इस सेक्शन 34 को 149 जो कॉमन ऑब्जेक्ट है उसके साथ ये मिलती जुलती है। तो नेक्स्ट अभी सिर्फ इतना हम करते हैं डेफिनेशन में, नेक्स्ट जब हम करेंगे तो सेक्शन 34 और सेक्शन 107 आनत, साजिश मुजरमाना, और 149 कॉमन ऑब्जेक्ट, और 34 मुश्तरक नियत, ये 4-5 सेक्शंस में मिलती जुलती चीजें हैं। तो इसको इकट्ठे हम समझेंगे। अगर आपने ये लेक्चर देख रहे हैं तो दूसरा जो लेक्चर है हमारा जो होगा पीपीसी में नेक्स्ट चैप्टर्स पे सेक्शन 107 से ऑनवर्ड जो होगा, उसमें इसकी फिर सबकी एक ही साथ डिटेल बताऊंगा तो ज्यादा बेहतर तरीके से ये समझ आ जाएगा। वैसे बुक के अंदर इसका एक टेबल दिया हुआ है कॉमन ऑब्जेक्ट का और कॉमन इंटेंशन का। इसको क्योंकि अभी डेफिनेशंस हम कर रहे हैं तो बहुत ज्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाते, ताकि एक दफा डेफिनेशंस हम याद कर लें। सेक्शन 35 है व्हेन जब कोई फेल मुजरमाना जुर्म, इलम या नीयत की वजह से जुर्म हो। व्हेन सच एन एक्ट इज क्रिमिनल बाय रीजन ऑफ इट्स बीइंग डन विद द क्रिमिनल नॉलेज और इंटेंशन। अच्छा, इसमें और सेक्शन जो है अभी हमने पढ़ा 34, इसमें क्या है कि जब कोई फेल सिर्फ इस वजह से मुजरमाना हो कि वो मुजरमाना इलम या नीयत के साथ किया गया है, ऐसा फेल कई अशखास मिलकर करें तो हर वो शख्स जो इस फेल में नॉलेज या नीयत के साथ शामिल हो, वो शख्स इसी फेल का जिम्मेदार होगा। मतलब इसमें क्या है, मैंने इसको शॉर्ट करके लिखा है, वैसे थोड़ी लंबी है इसकी डेफिनेशन, क्रिमिनल बाय रीजन डन विद द क्रिमिनल नॉलेज। तो इसमें क्या है, सब के सब इकट्ठे उसके शरीक समझे जाएंगे। अगर अगर किसी की नीयत वो नहीं है तो हर एक को जो उसकी जो नीयत होगी या उसका जो इल्म होगा उसको करने के हवाले से उसी हिसाब से उसको मुजरम ठहराया जाएगा। नेक्स्ट है इफेक्ट कॉज्ड, सेक्शन 36, इफेक्ट्स कॉज्ड पार्शली बाय एक्ट एंड पार्शली बाय ओमिशन। पार्टली है, ये पार्शली नहीं है, वैसे पार्टली पार्शली एक ही वर्ड में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ये क्वांटिटी में पार्टली ज्यादा सुटेबल वर्ड है, यही दिया हुआ है इसमें। वेन एवर द काजिंग ऑफ द सर्टन इफेक्ट ऑफ एन अटेम्प्ट टू काज द इफेक्ट बाय एक्ट or by omission is an offense, is to be understood that causing of effect partly by an act and partly by an omission of the same offense। अच्छा, बाकी आपने एक्चुअली डेफिनेशन तो याद नहीं करनी, आप ये सोच के ये ना सोचें कि कोई मुश्किल है या इंग्लिश, बस आपने इंग्लिश में इसको अंडरस्टैंड करना है। तो इसमें यह है कि जब कोई पार्टली इफेक्ट से भी कोई जुर्म किया जाएगा तो वो जुर्म भी वैसे ही जुर्म समझा जाएगा। ठीक है, पार्टली एक्ट या पार्टली ओमिशन, मिसाल के तौर पे कोई बंदा किसी को जो है जुजवी तौर पे किसी की मौत का बायस बनता है, वो एक्चुअली वो एक्ट नहीं करता, कोई ऐसी चीज खिलाता है, मिसाल के तौर पे उसको कोई ऐसी बीमारी है जिसमें कोई खास चीज उसको मना है, या बहुत हाई शुगर है या हाई ब्लड प्रेशर है, उसको सोडियम की ज्यादा क्वांटिटी वो जानबूझ के देता है या थोड़ी थोड़ी करके देता है, तो वो अपने तौर पे एक
پارٹلی کام کرتا ہے لیکن اس کی وجہ سے ہائی بلڈ پریشر، اٹیک، برین ہیمریج یا کوئی بھی اس طرح کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو یہ قتل کا ہی، اگر اس نے نیت سے یہ کام کیا تو قتل کا ہی مجرم سمجھا جائے گا. یہ نہیں کہے گا کہ میں نے تو پارٹلی اس میں کام کیا، سارا اس بندے کو میں نے تو نہیں مارا. یا یہ کہ اگر آپ کے ذمے کوئی بندہ ہے یا کوئی بندے کو قید میں رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے اور اس کو کھانا دینا بھی آپ کی ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کو مسلسل لمبے ٹائم تک کھانا نہیں دیتے، ٹھیک ہے، یہ اومیشن آپ کرتے ہیں. پہلے میں ایکٹ آ گیا اس میں اومیشن، کہ کھانا نہ دینے کی وجہ سے یا پہلے سے وہ بھوکا ہے یا اس کو کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو اس کی موت واقع ہو جائے گی، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے میں نے تو اس کو کھانا نہیں دیا صرف، اب مر گیا تو میرا اس میں قصور نہیں ہے، تو آپ قتل کے ہی اس کے ذمہ دار ہوں گے. ٹھیک ہے، یہ 36 اس سے متعلق ہے. کوپریشن آف ایکٹس آف افینسز، یہ اس کے متعلق ہے کہ جب دو بندے مل کے کوئی کام کریں اور دو بندوں کے الگ الگ یا سیم کام کرنے کی وجہ سے کسی کی ڈیتھ ہو جائے. میں اس کی ڈیفینیشن پڑھ دوں پھر آپ کو اس کی سمجھاتا ہوں. کوپریشن بائی ڈن ون آف سیورل ایکٹس constituting an offense، جرم بنانے والے کئی افعال میں سے ہر ایک فعل کر کے تعاون کرنا. When an offense is committed by means of several acts, whoever intentionally cooperate in the commission of the offense by done any one of those act either singly or jointly with an other person commit that offense. جب کوئی offense کئی ایک سے زیادہ ایکٹس کے ذریعے کیا جائے تو جو کوئی شخص ان افعال میں سے کوئی ایک افعال اکیلے کرے یا دوسرے شخص کے ساتھ مل کر انٹینشنلی کرے یا جرم کے ارتکاب میں تعاون کرے تو وہ بھی ویسے ہی مجرم ہوگا. مثال کے طور پہ ایک بندے کو ایک وقت میں اس کو تھوڑی زہر دیتا ہے ایک بندہ اور اس کی وجہ سے اس کی حالت پہلے ہی خراب ہو جاتی ہے، دوسرا کسی دوسرے ٹائم میں یا دوسری فارم میں اس کو کوئی ایسی چیز دیتا ہے یا زہر دیتا ہے اور نتیجے میں وہ بندہ مر جاتا ہے. تو دونوں وہ جو بندے ہوں گے وہ اس میں قتل کے مجرم ہوں گے. انہوں نے کوآپریشن کیا اس افینس کو کرنے میں، چاہے ایک کے افینس کرنے سے وہ بندہ نہ مرتا اور دونوں کے کوآپریشن سے وہ بندہ مر گیا تو دونوں اس میں اسی طرح ہی گلٹی ہوں گے کہ الگ الگ انہوں نے اس بندے کو قتل کرنے کا اقدام کیا ہے. ٹھیک ہے، یہ تھوڑے سے ایکسپلینیشن والے ہیں، آپ اس پہ پریشان نہ ہوں. کچھ سیکشنز ہیں، بس ایک یا دو سیکشن رہ گئے ہیں. اس کے بعد پھر صرف چھوٹی چھوٹی ڈیفینیشنز ہیں اور یہ آپ کا یہ چیپٹر ختم ہو جائے گا. سیکنڈ نیکسٹ ہے 38 میں یہ ہے کہ گلٹی آف ڈفرنٹ افینس. اب ایک ہی ڈفرنٹ افینس، اگر کچھ بندے کسی پہ حملہ کرتے ہیں اور اس میں دیکھا جائے گا کہ چاہے اس کے نتیجے میں وہ بندہ مر گیا ہے، لازمی نہیں ہے کہ سارے بندے ہی قتل کے اس میں مجرم ہوں. ہو سکتا ہے اس میں کوئی ایک قتل کا مجرم ہو اور باقی نہ ہو. مثال کے طور پہ کہ اگر کوئی کسی کو اشتعال دلاتا ہے، جو اشتعال جان بوجھ کے اشتعال دلائے اور اس کے نتیجے میں کوئی ایسا ایکٹ کرے اور وہ بندے کی جان چلی جائے تو وہ قتل عمد کا مجرم نہیں ہوگا. اچھا، وہ اشتعال تو ایک بندے کو دلاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کے ذریعے جو قتل عمد کے درجے پہ جس کو اشتعال دلاتا ہے اور وہ بندہ اس پہ حملہ کرتا ہے اور اس کے ساتھ ایک اور بندہ مل جاتا ہے جس کو وہ اشتعال نہیں دلا رہا، صرف اس کی مدد کرنے کے لیے مل گیا دوسرا بندہ، تو جس بندے کو اشتعال دلایا ہے وہ یہ پلی لے سکتا ہے کہ اس نے مجھے اشتعال دلایا، میں نے اس لیے اس کو قتل کیا. جس دوسرے بندے نے قتل کرنے میں اس کی ہیلپ کی، چاہے اس کا بھائی تھا، بیٹا تھا، کوئی بھی، وہ قتل عمد کا ہی مجرم ہوگا کیونکہ اس کو تو اشتعال نہیں دلایا تھا. تو اس لیے دو بندوں نے مل کے کام کیا تو دونوں الگ الگ جرم کے مجرم ہو سکتے ہیں. یہ اس سیکشن میں ڈیفائن کیا گیا ہے. نیکسٹ ہے والنٹریلی. اس کا مطلب کیا ہے؟ بلا ارادہ، اختیاری طور پہ. یہ میں نے آگے اردو لکھنے کی جگہ نہیں ہے، میں نے ایکسپلین کر دیا، اس کا تھوڑا سا میں لکھ دیتا ہوں.
اچھا اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ یہ کوئی ایسا افینس کرے جس میں پتا ریزن ٹو بلیو ہو کہ یہ بندے نے جان بوجھ کے یہ کام کیا ہے، مثال کے طور پہ ایک بندہ ایک گھر کا جو ہے لکڑی کا دروازہ ہے اس کو آگ لگا دیتا ہے اس وجہ سے کہ وہاں پہ ڈکیٹی کی جا سکے، تو یہ اگر ریزن ٹو بلیو ہے کہ اس نے اس وجہ سے لگایا ہے، یہ اس کا ارادہ تھا کہ اس میں ڈکیٹی میں آسانی ہو سکے، تو وہ اس نے کام یہ کیا ڈکیٹی کے لیے، لیکن اس میں جو اس نے آگ لگائی کسی بندے کی موت واقع ہو گئی، وہ ایک جرم کا اس کا ارادہ پروو ہو گیا تھا، تو جو قتل کوئی بندہ قتل ہوا وہ اس کا بھی ملزم ٹھہرے گا۔ تو اس میں یہ کہا جائے گا کہ اس نے جان بوجھ کے اس بندے کو قتل کیا، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے تو دروازے کو آگ لگائی تھی تاکہ ڈکیٹی کرنے میں آسانی ہو، یہ بندہ اس سے مر گیا، میں قتل کا ملزم نہیں ہوں، میں تو ڈکیٹی کا ملزم ہوں، یہ نہیں کہہ سکتا۔ وہ سمجھا جائے گا کہ اس نے والنٹیرلی اس بندے کو بالارادہ یا اختیاری طور پہ قتل کیا۔ سیکشن 40 بڑا مشہور سیکشن ہے، اوفینس، جرم سے متعلق، کہ جرم ہے کیا؟ کوئی بھی ایسا ایکٹ یا اومیشن، وہ پہلے بھی ہم ایک دو دفعہ بات کر چکے ہیں اس کی، جو کسی قانون کے تحت کیا ہے، قابل سزا ہے یا جس کی سزا مقرر ہے، وہ کیا کہلائے گا؟ جرم کہلائے گا۔ اس میں ڈیفینیشن یہ دی ہوئی ہے، ایکسپٹ ان دی چیپٹرز اینڈ sections mentioned in clause 2 and 3 of this section, the word offense denotes a thing made punishment by law۔ کوئی بھی چیز ہو جو قانون کے تحت قابل سزا ہو وہ جرم کہلائے گا۔ اس کے علاوہ کیا ہے کہ لوکل اینڈ اسپیشل لا میں جو ڈیفینیشن کچھ دی گئی ہیں کہ ایسا جرم جس کی سزا 6 ماہ یا اس سے زیادہ قید ہو، ٹھیک ہے، یا اس کے ساتھ جرمانہ، تو وہ جو قانون وہ جو ایکٹ ہوں گے اس کو جرم کنسیڈر کیا جائے گا۔ تو بیسیکلی یہ جرم کی ڈیفینیشن سے متعلق ہے۔ نیکسٹ ہے لوکل اور اسپیشل لا کی ڈیفینیشن، کہ لوکل لا اور اسپیشل لا کسے کہیں گے۔ اسپیشل لا کیا ہوتا ہے؟ کوئی خاص، جو کسی خاص سبجیکٹ سے ریلیٹڈ، مختصر امر اس کو اردو میں کہتے ہیں، اور یہ ہے ایسا قانون جو کسی خاص سبجیکٹ سے، کسی خاص موضوع سے متعلق بنایا جائے تو اس قانون کو مختصر اسپیشل لا کہیں گے، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پہ سائبر کرائم سے ریلیٹڈ کوئی لا بنایا جائے، ٹھیک ہے، یا ہراسمنٹ آف وومن سے ریلیٹڈ کوئی لا بنایا جائے، کوئی بھی ایک مخصوص سبجیکٹ کے اوپر جو لا بنایا جائے اس کو اسپیشل لا کہیں گے۔ اور لوکل لا سے مراد جو کسی اسپیسیفک جیوگرافیکل باؤنڈری میں جس کے جو اپلیکیبل ہو، جس طرح آپ نے پڑھا پی پی سی میں شروع میں کہ یہ پورے پاکستان پہ اس کا نفاذ ہوگا، اور پاکستان سے باہر کب ہوگا، یہ سارا آپ نے اس کا پڑھا کہ کہاں کہاں پہ اس کا اطلاق ہوگا۔ اس طرح کچھ لوکلی لاز بھی ہوتے ہیں، مثال کے طور پہ کوئی ایسا لا ہو جو صرف اسلام آباد میں اپلیکیبل ہو، کئی ایسے لاز ہیں جو صرف اسلام آباد میں اپلیکیبل ہیں، باقی پاکستان میں نہیں ہیں، اور پنجاب میں مختلف ایسے لاز ہیں، فار ایگزامپل پنجاب میں کائٹ فلائنگ کا ایکٹ ہے، پنجاب موٹر وہیکل آرڈیننس ہے، ٹھیک ہے، پنجاب جو ہے ٹیمپریری ریزیڈنس کا ایکٹ ہے، بے شمار ایکٹ ہیں جو پنجاب سے ریلیٹڈ ہی بنے ہوئے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو ٹرائبل ایریا سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں۔ تو کسی مخصوص جیوگرافیکل جگہ پہ جو لاز یا قانون بنائے جاتے ہیں ان کو لوکل لاز کہتے ہیں۔ اچھا نیکسٹ ہے انلیگل اور انلیگلی اور لیگلی باؤنڈ۔ انلیگل کا مطلب غیر قانونی، غیر قانونی سے مراد ایسا کوئی بھی فعل ایسا جو کیا ہو، کسی قانون کی روح سے پروہیبٹڈ ہو، منع ہو، ٹھیک ہے، ممنوع ہو، پروہیبٹڈ بائی لا، ٹھیک ہے، وہ غیر قانونی میں آئے گا۔ اور
जो कोई ऐसा काम जिसके बारे में कहा जाए कि वो लीगली बाउंड है, जिसको तर्क करना, जिसको छोड़ना जुर्म हो। ठीक है, इलीगल का मतलब है ऐसा एक्ट जिसको करना जुर्म हो, और कानूनी तौर पे पाबंद, लीगली बाउंड का मतलब है जिसको छोड़ना जुर्म हो। नेक्स्ट है इंजरी। इंजरी मुजरत कहते हैं इसको। इससे मुराद है किसी भी शख्स को नुकसान पहुंचाना, इलीगली नुकसान पहुंचाना, उसकी बॉडी, माइंड, प्रॉपर्टी, रेपुटेशन, किसी भी चीज में उसको नुकसान पहुंचाना, वो इंजरी में आ जाएगा। वैसे डिक्शनरी में तो इंजरी से मुराद जिस्मानी इंजरी है। तो वो पहले हमने बात कर ली थी कि जनरल एक्सप्लेनेशन में आप इसमें जो आम इंग्लिश की या किसी जुबान की डिक्शनरी है उससे अल्फाज लेके किसी चीज पे क्यास नहीं कर सकते, बल्कि आपने जो इसमें डेफिनेशंस बताई हुई हैं उसके वहां तक रहना है। तो इंजरी से इसमें मुराद किसी शख्स को कोई नुकसान पहुंचाना इलीगली, मिसाल तौर पे जख्म पहुंचाना, ये भी इंजरी है। किसी को कोई सदमा देना, कोई ऐसा धमकी, कोई ऐसी खबर, कोई ऐसी चीज पहुंचाना जिससे उसको मेंटली नुकसान हो, ये भी इंजरी है। किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाए, वो भी इंजरी है। ठीक है, इंजरी में आ जाएगा, नुकसान में आ जाएगा। और किसी की रेपुटेशन को, एक बंदे की रेपुटेशन है, एक बंदे का कोई कारोबार है, उस कारोबार के बारे में कोई गलत चीज फैला देना, तो ये भी इसमें आ जाएगा। और जो पीपीसी में जो फिजिकल जख्म है उसके लिए क्या इस्तेमाल हुआ है? हर्ट, जरर इस्तेमाल हुआ है। वो आगे हम उसके बारे में पढ़ेंगे, जरर के बारे में। सेक्शन 332 में मेरा ख्याल उसकी डेफिनेशन है। नेक्स्ट, लाइफ, जिंदगी, डेथ। अच्छा, इसको याद करने के लिए आप रखें कि कुछ ज्यादातर ये सेक्शंस है ना, जैसे हैं 41, 42, इसको आप इकट्ठे याद रख सकते हैं। ठीक है, इलीगल, लीगल, इलीगल को लाइफ, डेथ भी मिलते जुलते हैं, जिंदगी मौत एक दूसरे के उलट हैं, तो इस तरह इसको याद रख सकते हैं। ठीक है, जिंदगी से मुराद इंसानी जिंदगी है और डेथ से मुराद उसकी मौत है, इंसानी जिंदगी जान, इंसानी जान की। ठीक है, नेक्स्ट है जानवर। जानवर से मुराद इंसान के अलावा बाकी जो जिंदा मखलूकात हैं वो जानवर में शुमार होगा। ठीक है, वेसल कहते हैं जहाज को, ऐसी सवारी जो पानी के जरिए ट्रांसपोर्टेशन में यूज हो उसको वेसल कहेंगे। तो जानवर और जहाज को इस तरह याद रख रहे हैं कि जानवर को जहाज पे लाद के उसकी ट्रांसपोर्टेशन की जाती है। 47, 48 भी सवाले से याद रख लें। महीना और साल, माहो साल आप कर लें। इसमें सिर्फ ये बताने का मकसद है कि जब भी कोई डेट का, महीने, साल का जिक्र आएगा तो ईसवी कैलेंडर के हिसाब से होगा। ईसवी कैलेंडर मतलब जो अब 2026 चल रहा है। इसके अलावा भी दुनिया में मुख्तलिफ कैलेंडर राइज हैं। हमारे यहाँ इस्लामिक कैलेंडर भी राइज है, जो लोकल देसी महीने हैं वो भी हैं। तो ये बात भी क्लियर कर दी गई है, जहां पे कैलेंडर की बात हो वहां पे क्या होगा? ईसवी कैलेंडर जो है, ठीक है, एडी, वो राइज होगा। हज़रत ईसा की पैदाइश से ये शुरू हुआ है, वो आपको डिटेल पता होगी। सेक्शन 50 में सेक्शन की ही डेफिनेशन है। सेक्शन 50 में है कि दफा किसको कहेंगे, क्योंकि इसमें दफात का जिक्र है ना, कि फलां सेक्शन में बताया गया, फलां में ये बताया गया है। ठीक है, जो शुरू में इसके शुरू में लगाए हुए जो हिंसे हैं, जो डिजिट्स हैं, उनको सेक्शन कहेंगे। नेक्स्ट है हलफ। हलफ से मुराद क्या है? सोल एफर्मेशन, पुख्ता इकरार शामिल है। ठीक है, कोई भी किसी का इख्तियार, जिसको सरकारी मुलाजिम के रूबरू कोई भी पुख्ता इकरार करना इसमें शामिल है। ये सारा
सोल इंफॉर्मेशन में आ जाता है ओथ में या हलफ में, ठीक है। वो प्रूफ के लिए इस्तेमाल हो या कोर्ट ऑफ जस्टिस में इस्तेमाल हो या ना हो, इसको हलफ ही कहेंगे। सेक्शन 52 है गुड फेथ। गुड फेथ मतलब नेक नियति। अगर कोई एक्ट मुनासिब एहतियात के साथ करता है तो ये कहा जाएगा कि इसने ये गुड फेथ में किया, ठीक है। मतलब जैसे हमने एग्जाम्पल किसी डॉक्टर की और इस तरह कोई एग्जाम्पल की कि किसी के फायदे के लिए नेक नियति से जो काम कर रहा है बंदा, उसको गुड फेथ कहा जाएगा। लेकिन इसमें यह क्या है कि वो जो है प्रॉपर इंटेंशन और केयर, मुनासिब तवज्जा और एहतियात उसमें लाजमी बरती जाए। अगर वो तवज्जा और एहतियात बरती जाएगी तो गुड फेथ में कहा जाएगा, अदरवाइज अगर गफलत हो तो वो उसमें मुजरम करार ठहर सकता है। हार्बर है पनाह देना, 52A। ये लास्ट सेक्शन है, थोड़ा सा लंबा लेक्चर हो गया है, आप इसको परेशान नहीं होना इस पे, इसको अभी याद भी करना है आप लोगों ने। हार्बर का मतलब है पनाह देना। पनाह देने का मतलब, पनाह देने में मतलब ये नहीं कि किसी को अपने घर में छुपाना, किसी जगह पे छुपाना, बल्कि पनाह देने में ये भी आ जाता है आप किसी को खाना देते हैं, पानी देते हैं, कपड़े देते हैं, किसी को कॉल मोबाइल पे करवा देते हैं, ठीक है। किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से किसी की हेल्प करते हैं, ऐसा बंदा जो कानून को मतलूब हो, वो बाकी उसकी डिटेल आएगी आगे, ठीक है। सेक्शन 212 16 वगैरह में जाके कि वो सारी डिटेल है, ये बजाते खुद इसमें तो डेफिनेशन है। बाकी जो जुर्म है पनाह देने पे क्या सजा होगी वो आगे आपको आएगा कि अगर आप किसी ऐसे मुजरिम को पनाह देते हैं जिसकी इतनी सजा है तो आपको इतनी सजा मिलेगी, तो वो उसके अकॉर्डिंग आपका देखा जाएगा। लेकिन अभी सिर्फ ये देख लें कि हार्बर में आता है किसी को खुराक, खाना, कपड़े, कोई भी इस तरह की चीज देना, सहूलत देना जिससे वो गिरफ्तारी से बच जाए, ठीक है। तो आमदोरफ्त के लिए कोई चीज देना, ये सारी क्या होंगी, पनाह देने में आएंगी। लेकिन एक चीज इसमें आपने गौर करनी है कि बीवी या शोहर के लिए ये चीज वो पनाह देने के तहत उसको मुजरम नहीं ठहराया जाएगा, ठीक है। मसाल के तौर पे अगर कोई बंदा अपने घर में आ जाता है और उसकी बीवी उसको मतलब खाना देती है, कपड़े देती है, चाहे वो कानून को मतलूब है या हिरासत से भागा हुआ या किसी तरह भी है, तो उसकी बीवी को मुजरिम नहीं ठहराया जाएगा कि आपने इसको क्यों ये दिया, आपने इसको छुपाया क्यों, घर में पनाह क्यों दी। और ना ही शोहर को अपनी बीवी के लिए ये कहा जाएगा, ठीक है। अगर वो दी तो उसने कोई जुर्म नहीं किया, लेकिन कोई और बंदा अगर करे, चाहे वो उसका भाई है, बाप है, माँ है, वो अगर ऐसा करे, मतलब कोई बंदा घर में आता है, वो अपनी माँ के घर में, माँ उसको छुपा लेती है, खाना देती है, कपड़े चेंज करवा देती है ताकि वो भेस बदल ले अपना, या बाप उसको कोई सवारी दे देता है, वो आता है तो वो फिर पनाह देने में मुलजम ठहरेंगे, लेकिन मियाँ और बीवी आपस में नहीं ठहरेंगे। तो एक रिश्ते का तकद्दस ये रखने के लिए ये इसमें एक्सेप्शन दी गई है। तो ये थे चैप्टर 2 पीपीसी का सेक्शन नंबर 6 से लेके 52A तक। थोड़ा सा लेंथी भी हो गया, इसको हम रिवाइज भी कर लेते हैं, थोड़ा सा याद भी इसको कर लेते हैं। 6 से आपने 21 तक जो है ये दरमियान में कुछ मिस भी हैं। 6वीं तो है जनरल एक्सेप्शन से रिलेटेड, ठीक है, कि जनरल एक्सेप्शंस जो दी गई हैं, इसको जरा क्विक हम रिवाइज कर रहे हैं, जहन में जरा रखें। आप पहले समझ, उम्मीद है आपको आ गई होंगी ये। सेक्शन 6 आपने याद मेरे साथ इसको करने की कोशिश करनी है। सेक्शन 6 में है एक्सेप्शन से रिलेटेड है कि जो एक्सेप्शंस बता दी गई हैं पूरे पीपीसी में, वो एक्सेप्शंस को आपने मद्देनजर रखना है जो चैप्टर नंबर 4 में है। सेक्शन 76 से 106 तक जनरल एक्सेप्शंस वो हर कहीं लागू होंगी। बार बार हम नहीं बता रहे, उन्होंने बताया कि हम बार बार आपको नहीं बताएंगे, एक दफा बता दिया है कि जो 76 में है कोई भी डेफिनेशन होगी उनके ताबे होगी एक्सेप्शंस के।
साथ में ये बता दिया कि एक दफा जो चीज बता दी है, आगे जहां भी वो इस्तेमाल होगी उसका वही मतलब लिया जाएगा। आप वहां पे कोई नई इसकी चीज या नई तशरीह इसकी करने की कोशिश नहीं करेंगे। जेंडर में ये बताया गया है कि शी का वर्ड इस्तेमाल नहीं होगा, शी हर का, बल्कि हिज हिम का इस्तेमाल होगा। वो मर्द के लिए भी होगा और औरत के भी होगा, के लिए भी होगा, जुर्म करने वाले के लिए। जो विक्टिम है वो वुमेन भी हो सकती है। कुछ ऐसे जुर्म भी हैं जैसे 354 का मैंने हवाला दिया, उसमें तो विक्टिम होती ही मुजरिम है, औरत है, कि औरत की मोडेस्टी को के पे हमला करना, तो वो उसमें औरत का वहां जिक्र आएगा। ये इसलिए है कि जब जुर्म करने वाला जो मुजरिम है उसके लिए ही हिज हिम, वो औरत भी हो सकती है, मर्द भी हो सकता है। अगर औरत की इस्मत पे हमला कोई करे, वो औरत ही करे, तो उसके लिए भी ही इस्तेमाल हो सकता है, चाहे विक्टिम औरत ही है। नेक्स्ट तादाद है, नंबर का जिक्र किया गया है कि ये वाहिद का सिगा हो या जमा का सिगा हो, उसके लिए वही इस्तेमाल होगा। 9 नंबर है। 10 पे मैन वुमेन के बारे में बताया गया है, वो एक्सप्लेन हमने कर दिया है। 11 पर्सन, 12 पब्लिक, फिर 13 हज़फ है। 14 पे सर्वेंट ऑफ स्टेट है, मुलाजिम मुमलिकत है। और इसके रिलेटेड 14 और 7 21 पे सरकारी मुलाजम है, ये आपने याद कर लेने हैं। इसके दरमियान में सिर्फ 3 ही आते हैं। 17 गवर्नमेंट है, 19 जज है और 20 कोर्ट ऑफ जस्टिस है। 19-20 मिलते जुलते हैं, 17 गवर्नमेंट है। तो 21 तक इस तरह आप इसको मेमोराइज कर सकते हैं। 21 को सरकारी मुलाजम को मेमोराइज करने के लिए ये एक सेंटेंस लिखा है, कमीशन जज अदालत में ज्यूरी और सालस के साथ कैद, जुर्म, हुकूमती माल, मकामी माल और इलेक्शन देखता है। ये पहला हजफ करके बाकी 10 पॉइंट 2 से शुरू होके ये पब्लिक सर्वेंट आ जाएगा। पब्लिक सर्वेंट के बाद 22 से लेके 33 तक हमने अलग सेक्शन बना दिया है, जिसको आप इससे याद कर सकते हैं। माले नजायज, बदयांती, फरेब या एतमाद दिलाकर बीवी को जाली दस्तावेज, कफालतू माल बनाकर वसीयत करना। तो इससे आपको याद हो जाएंगे। 22 है माल से, माले नजा मूवेबल प्रॉपर्टी, माले मनकूला मूवेबल प्रॉपर्टी कहेंगे। 23 नजायज फायदा या नुकसान। 24 बदयांती। 25 फ्रॉडुलेंटली, बदयांती डिसऑनेस्टी कहेंगे, ठीक है, फ्रॉडुलेंटली फरेब से। 24 रीजन टू बिलीव, एतकाद की मकूल वजह, एतमाद या एतकाद से याद रखेंगे। बीवी से बीवी क्लर्क या सर्वेंट को याद रखेंगे कि उसके कब्जे में जो माल हो वो उसी के मालिक के कब्जे में समझा जाएगा। जाली से क्या आ जाएगा? 28 काउंटरफीट, जालसाजी, तलबीस आ जाएगा 28 से। 29 से डॉक्यूमेंट आ जाएगा, कफालतुल माल, वैल्यूएबल सिक्योरिटी 30 से, और वसीयत 30 विल 31 से। करना को मैंने कहा है करना क्योंकि फेल होता है, कोई भी काम करना फेल है, इंग्लिश में फेल उसको कहते हैं, इंग्लिश में नहीं ग्रामर में। तो फेल तरके फेल, एक्ट ओमिशन, ये 32 और 33 दोनों एक्ट और ओमिशन से रिलेटेड है, ये आप इससे याद रखेंगे। तो ये 33 तक याद हो गए। ये थोड़ा सा एक सेक्शन है जिसमें आपको थोड़ी सी समझने वाली चीजें हैं। 4-5 सेक्शंस है, थोड़ी डिटेल है इसमें समझने की। ये उम्मीद है आप कर लेंगे 34 से 38 तक, जिसमें क्या है, कॉमन इंटेंशन, मुश्तरका नीयत क्या है, हर एक की अलग अलग उसमें देखी जाएगी। और जो पार्टली कोई काम किया है वो भी मुकम्मल जुर्म, उसकी सजा मुकम्मल जुर्म के मुताबिक हो सकती है। 2 बंदे अगर कोऑपरेशन करें कोई काम करने में और उसके नतीजे में कोई जुर्म वाक़या हो तो दोनों उसमें मुजरिम होंगे। और क्या नेक्स्ट क्या है, गिल्टी ऑफ डिफरेंट ऑफेंस का मतलब है 38 कि 2 बंदे सेम काम ही कर रहे हैं, उनकी नीयत पे मुनहसर है या वाकयात पे मुनहसर है कि ये बंदा किस लिए कर रहा है और ये किस लिए कर रहा है। दोनों अलग अलग जुर्म के मुजरिम भी हो सकते हैं। 39 से आगे शॉर्ट डेफिनेशन है। 39 है वॉलंटरली। वॉलंटरली का मतलब है कि बिला इरादा। अगर कोई बंदा एक जुर्म करने के लिए, मिसाल के तौर पे डकैती के लिए किसी घर को या किसी दरवाजे को आग लगाता है, किसी बंदे पे गिरता है, बंदा मर जाता है, वो आया डकैती करने था, बंदा मर गया है, तो वो ये नहीं कहेगा ये कत्ले खता हुआ है मुझसे, क्योंकि वो डकैती करने आया था, वो समझा जाएगा इसने बिला इरादा उस शख्स की मौत का ये बाइस बना है। 40 जुर्म है। जुर्म की डेफिनेशन कोई भी ऐसा जिसकी सजा हो, नफ्जुल वक्त कानून में जुर्म कहलाएगा 40। 41 में
41 42 दोनों इकट्ठे ही आप याद रखें। 41 स्पेशल पहले आएगा, लोकल बाद में आएगा। कई दफा ये कंफ्यूजन हो जाती है कि लोकल कौन सा है, तो स्पेशल पहले आएगा और लोकल बाद में आएगा। 41 लोकल स्पेशल लॉ और 42 लोकल लॉ। उसके बाद 43 क्या है, लीगल और लीगली बाउंड। इलीगल और लीगली बाउंड। इलीगल क्या है, गैर कानूनी, जिसको करना कानून में मना हो वो गैर कानूनी होगा, और जो करने का कानूनी तौर पे कोई पाबंद हो और वो नहीं करेगा तो उसको कानूनी तौर पे पाबंद होने को लीगली बाउंड कहेंगे। इंजरी आपको बता दिया है कि इंजरी और हर्ट में आपने पीपीसी में फर्क रखना है, आम डिक्शनरी पे नहीं जाना। पीपीसी में इंजरी से मुराद ऐसा नुकसान है जो किसी की बॉडी को पहुंचाया जाए, किसी को जहनी सदमा पहुंचाया जाए, किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया जाए, या किसी की इज्जत को नुकसान पहुंचाया जाए, उसकी रेपुटेशन को, उसकी मुकाम को। ठीक है, पीपीसी में आगे हद के इज्जत और इस तरह से इससे रिलेटेड सेक्शंस भी हैं। हद के इज्जत का भी आपने दावा सुना होगा कि फलां बंदे ने ये बात की है, इससे मेरी रेपुटेशन डैमेज हुई है। ठीक है, मतलब एक कोई मुअज़्ज़ज़ शख्स है किसी मोहल्ले में और उसकी कोई गलत बात मशहूर कर दे तो वो किसी पे दावा कर सकता है कि इसने मेरी रेपुटेशन को डैमेज किया है, तो ये भी पीपीसी की नजर में सेक्शन 44 इंजरी के तहत आ जाएगा। लेकिन जो हर्ट है, जरर, ये जिस्मानी जरर से मुतल्लिक है। ये आगे 332 में आप इसकी मजीद डिटेल पढ़ लेंगे, तो इस फर्क को बस जहन में रखना है। 45 46 आप इसको जिंदगी और मौत है, इंसानी जान और इंसानी मौत के बारे में। 47 48 एनिमल और एनिमल को लादने वाला जहाज नहीं है, वो तो वैसे कोई भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है जो पानी के ऊपर हो। लेकिन याद रखने के लिए एनिमल और वेसल को मैं इकट्ठा आपको बता रहा हूं। 47 48 इस पे आ जाएगा। 49 सिर्फ ये है साल और महीना, ईसवी साल और महीना होगा, जहां पे साल और महीने की बात आएगी। मिसाल के तौर पे इतने माह सजा होगी, इतने साल सजा होगी, तो वो ईसवी कैलेंडर के मुताबिक उसको काउंट किया जाएगा। 50 में खुद सेक्शन की डेफिनेशन है। पीपीसी में जो 511 सेक्शंस हैं, तो वो सेक्शन जो हिस्से हैं, जो ये नंबर्स हैं, डिजिट्स हैं, हर एक के आगे एक से लेके ऑनवर्ड 511 तक, तो इस सेक्शन को की खुद डेफिनेशन 50 में की गई है। बड़ी इंटरेस्टिंग ये सेक्शन है, कई दफा इंटरव्यू वगैरह में पूछा जाता है। 51 औत है, हलफ। ठीक है, और 52 गुड फेथ है, कोई भी अमल जो मुनासिब एहतियात, तवज्जा, होशियारी से किया जाए तो वो गुड फेथ समझा जाएगा। मिसाल के तौर पे कोई भी इस तरह का काम है जो जिससे कोई हादसा क्रिएट हो जाता है, लेकिन वो कहता है कि मैंने अपनी नेक नीति से मुनासिब तवज्जा, होशियारी और उससे काम किया तवज्जा से, तो वो उसकी नेक नीति उसमें शुमार किया जाएगा। नेक्स्ट, पनाह देना है, हार्बर। पनाह देने से मुराद है कोई भी शख्स किसी दूसरे को रिहाइश दे, खाना दे, कपड़े दे चेंज करने के लिए, कोई सवारी दे, कोई भी किसी तरह भी उसको असिस्ट करे, मां सवाए हस्बैंड अपनी बीवी को और बीवी अपने हस्बैंड को, तो वो किस में आ जाएगा, पनाह देने में, हार्बर में आ जाएगा। तो इस अगर टेबल को आप याद रखें, इस पूरे बोर्ड को, ये सारी सेक्शंस जरा कंजस्टेड करके एक ही जगह पे लिखने का मकसद ये है कि इससे आपके माइंड में स्केच बैठ जाएगा। इसकी मैं तस्वीर भी ग्रुप में भेज दूंगा, या अपने तौर पे भी आप ऐसा एक स्केच बना लें पूरे चैप्टर का। स्केच बनाने से ये मुराद है कि जब भी आप किसी चीज को याद करते हैं तो आपके माइंड में उसका स्केच आ जाता है। ठीक, हाँ जी, ये चीज मैंने वहां पे पढ़ी है। अभी भी अगर आप कोई चीज आंखें बंद करके गौर करें, कोई कुरान मजीद की सूरत ही चाहे क्यों ना हो, या कोई और सेंटेंस या कोई, तो आपको ये भी माइंड में आपके तस्वर आएगा कि हाँ जी, ये पेज के ऊपर लिखी हुई थी। कोई ऐसी सेक्शन हो जो आधी पेज इस पेज पे है, आधी उस पेज पे है, वो भी आपके माइंड में आ जाएगी, जो आपको याद है अच्छी तरह। तो आपका माइंड हमेशा वो वाला स्केच रिकॉल करता है जहां से आपने याद किया है। तो अगर इन सारी सेक्शंस को देखें आप, 10 15 20 पेजेस पे हो सकता है ये सारी सेक्शंस हों, तो वो उतने ज्यादा स्केच आपके माइंड में बनाने में थोड़ा ज्यादा आपको टाइम लगेगा,
بجائے اس کے کہ آپ اس کا اسکیچ مائنڈ میں رکھیں اور جو ہم نے ڈسکشن کیا ہے اس پورے سیشن میں اس کو ویسے آپ سمجھیں, اس کو یاد رکھنے کی کوشش نہ کریں رٹا لگانے کی, صرف یہ اسکیچ کر لیں تو یہ پوری 44 سیکشنز آپ کو انشاءاللہ یاد ہو جائیں گی. نیکسٹ ہم آگے جو سیکشنز اس سے نیکسٹ ہیں اس پہ نیکسٹ انشاءاللہ کریں گے. کوئی اس حوالے سے کوشچن ہو تو آپ پوچھ لیں, باقی انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پھر ملاقات ہوگی.